अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहसिन नज़ीर है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो आम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं उस वाले से तफसील से बात करते हैं और आने वाले चंद घंटों के अंदर जो आम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें जनाब, पाक पतन में 20 बच्चों की अमवात हुई है। आखिर ये क्या मामला है? इसमें जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं, जो कमेटियाँ बनाई गई हैं, इसके ऊपर जो है वो तफसील से बात करते हैं, आपके सामने रखते हैं चीज़ें। और इसके साथ साथ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से ईरानी आर्मी चीफ का जो है वो टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। ये एक बड़ी खबर है। इसमें जो डिटेल सामने आई हैं उसके ऊपर भी जो है वो गुफ्तगू करते हैं। और इसके साथ साथ भारत में जनाब नरेंद्र मोदी का असल चेहरा जो है वो बेनकाब किया जा रहा है। और आप जानते हैं कि जब से ऑपरेशन सिंदूर इन्होंने किया उसके बाद से मोदी को जितना क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है वो सब आपके सामने और इनके मीडिया को। लेकिन अब जो है वो ऑपरेशन सिंदूर से ही रिलेटेड कुछ चीज़ें जो है वो और सामने आई हैं, उसके ऊपर जो है वो तफसील से बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले आगाज़ करते हैं जनाब, पाक पतन में 20 बच्चों की अमवात हुई है। पाक पतन DHQ हॉस्पिटल के अंदर ये वाक़या पेश आया और ये कोई छोटा मोटा फिगर नहीं है, 20 बच्चों की अमवात हुई है। अब इसमें जो डिटेल सामने आई हैं वो ये कि ये वाक़यात जो है वो 16 जून से लेकर 22 जून के जो है वो दरमियान हुए हैं, ये 20 बच्चों की जो अमवात हुई है। और इसके अंदर जो तफसीलात सामने आई हैं, सिर्फ 19 जून को ही 5 बच्चों की, सिर्फ एक दिन में 5 बच्चों की जो है वो अमवात हुई है। अब फैमिलीज़ और जो वरसा हैं, जो बच्चों के वरसा हैं, उनकी जानिब से ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि वहाँ पे जो है वो ऑक्सीजन की फैसिलिटी नहीं थी, या मेडिकल स्टाफ को जो फैसिलिटीज़ देनी चाहिए थी या मेडिकल स्टाफ के पास जो फैसिलिटीज़ होनी चाहिए थी वो वहाँ पर फैसिलिटीज़ जो है वो नहीं थी। उसके बाद हुआ ये कि DHQ के जो मेडिकल सुपरिटेंडेंट हैं डॉक्टर अदनान गफ़ार, उनकी जानिब से एक 3 रुकनी कमेटी जो है वो बनाई जाती है, जिसमें जो है वो डिप्टी मेडिकल सुपरवाइजर वो भी इसके अंदर शामिल होते हैं और दीगर 2 अफराद जो है वो इसके अंदर शामिल होते हैं, हेड नर्स भी जो है वो इसके अंदर शामिल होती है। उनकी जानिब से जो पहली इनिशियल रिपोर्ट सामने आती है उसमें ये कहा जाता है कि नेग्लिजेंस कोई नहीं है, डॉक्टर की जानिब से जो है वो तमाम तर फैसिलिटीज़ जो है वो दी गई हैं। और उस रिपोर्ट में ये बताया गया कि 11 बच्चे नौमौलूद थे जो अभी पैदा हुए थे या तकरीबन उनकी 1 दिन उम्र थी। 4 बच्चों की उम्र बताया जाता है कि 1 दिन थी, 4 बच्चे थे जिनकी उम्र तकरीबन 5 महीने की थी और 1 बच्चे की उम्र जो है वो बताया जाता है 5 साल थी। और उन्होंने कहा कि जी इसमें डॉक्टर्स का जो है वो कोई अमल दखल नहीं है, जो नर्सेज हैं उनका कोई अमल दखल नहीं है, तमाम तर फैसिलिटीज़ जो हैं वो दी गई हैं। लेकिन बात यहाँ पे भी नहीं थमती, ज़ाहिर बात है 20 बच्चों की अमवात हुई हैं और 6 दिन के अंदर हुई हैं। अब इसमें जो लेटेस्ट रिपोर्ट सामने आई है वो ये कि जनाब कमिश्नर हैं डॉक्टर आसिफ सुहेल, उनकी जानिब से जो है वो इसके ऊपर नोटिस लिया गया और इस पे भी जो है वो एक कमेटी बनाई गई और उसे कहा गया कि जी 2 जुलाई तक जो है वो अपनी रिपोर्ट आप लोग जमा कराएं। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये बहुत सीरियस खबर है और इसको जो है वो पूरी तरह से इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। 20 जिंदगियों की बात हो रही है यहाँ पर। अगर पिछले दिनों जो सवात में हादसा पेश आया था 18 जिंदगियों की बात हो रही थी, रेस्क्यू वाले वहाँ पर नहीं पहुँच सके थे, तो यहाँ पर भी 20 जिंदगियों की बात हो रही है। क्या वहाँ पर वाकई फैसिलिटीज़ नहीं थी, ऑक्सीजन की फैसिलिटीज़ नहीं थी या जो मेडिकल स्टाफ को फैसिलिटीज़ देनी चाहिए थी वो वहाँ पर थी या नहीं, इस बारे में जो है वो मेरा ख्याल है इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। और चूंकि ये गवर्नमेंट का हॉस्पिटल है तो गवर्नमेंट को चाहिए कि वो पूरी जिम्मेदारी से इसको जो है वो इन्वेस्टिगेट करे। खैर, इसके अलावा जनाब इसमें जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स आएंगी वो भी आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा जनाब एक और बड़ी खबर आई है और वो ये कि जनाब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से ईरानी आर्मी चीफ का जो है वो टेलीफोनिक रब्ता हुआ है और जंग में हिमायत पर जो है वो पाकिस्तान का शुक्रिया भी उन्होंने अदा किया है। अब ये बहुत बड़ी खबर है, इसकी जो डिटेल्स है वो मैं रख देता हूँ, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। मेजर जनरल अब्दुल रहीम मौसवी ने फील्ड मार्शल से गुफ्तगू में पाकिस्तान की हुकूमत और आवाम का शुक्रिया अदा किया कि वो अमेरिका और इसराइल की जानिब से मुसल्लत की गई 12 रोज़ा जारियत के दौरान ईरान के साथ खड़े रहे। तो मेरा ख्याल है यहाँ पर वो तमाम तर शक व शुबात जो है वो दूर हो जाते हैं कि यहाँ पर हमारे जो लौंडे लपाड़े हैं, जो यूट्यूबर्स हैं, उन्होंने बहुत सारे इल्ज़ामात लगाए। जब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई उसके बाद इन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान ईरान पर हमले के लिए जो है वो अपनी एयर बेसिस देने लगा है। तो मेरा ख्याल है कि यहाँ पर जो है वो तमाम तर शक व शुबात जो है वो दूर हो जाते हैं। अगर पाकिस्तान ने अपनी एयर बेसिस देनी होती या देने भी जा रहा होता तो ईरान इस तरह से जो है वो शुक्रिया पाकिस्तान का अदा न कर रहा होता। इसमें उन्होंने कहा है कि जी मेजर जनरल अब्दुल रहीम मौसवी ने पाकिस्तानी मौक़िफ़ को जुर्रतमंदाना करार देते हुए कहा है कि आम कमांडरों की शहादत समेत दीगर नुकसानात के बावजूद दुश्मन को जंग बंदी की दरख्वास्त पर मजबूर किया। तो मेरा ख्याल है कि ये एक बहुत बड़ी खबर है और यहाँ पर जो शक व शुबात थे या जो यहाँ पर झूठ फैलाया जा रहा था और इतने बेशरम है ट्वीट्स वगैरह जो किए हैं वो इन्होंने डिलीट कर दिए हैं, लेकिन माफ़ी नहीं मांगेंगे कि हमने झूठी खबर दी है, झूठी बात की है। मैंने आपको उस वक्त भी बताया था कि ये लोग झूठ बोलते हैं, झूठ बेचते हैं आप लोगों को। खैर, ये तमाम तर शक व शुबात जो है वो अब दूर हो जाने चाहिए। अब आ जाए जनाब भारत में और वहाँ पर मोदी का नकाब किस तरह उतारा जा रहा है, ये भी थोड़ी देर में मैं आपको बताता हूँ। डिफेंस अताशी हैं भारत के इंडोनेशिया के अंदर, इंडियन नेवी के कैप्टन हैं कैप्टन शिव कुमार, ये उनकी तस्वीर भी आप देख रहे होंगे। इन्होंने वहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस अटेंड की यूनिवर्सिटी के अंदर
اور اس کا جو موضوع تھا جو پاک بھارت جنگ تھی وہ اس کا جو ہے وہ موضوع تھا. 35 منٹ کی ان کی جو ہے وہ پریزنٹیشن تھی, انہوں نے وہاں پر گفتگو کی. اور اس سے پہلے ایک انڈونیشین مقرر آئے تھے, انہوں نے کہا تھا کہ جی اور اس جنگ کے اندر جو ہے وہ انڈیا کے بہت سارے جہاز جو ہیں وہ گرے بھی ہیں. اس کے بعد یہ گفتگو کرنے کے لیے آئے. کیپٹن شیو کمار نے کہا کہ جی اگرچہ میں انڈونیشین مقرر کے اس دعوے سے متفق نہیں کہ ہم نے بہت زیادہ طیارے کھوئے ہیں, لیکن وہ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ ہم نے کچھ طیارے ضرور کھوئے ہیں. اس نے کہا کہ جی ایک اور بھی بڑی امپورٹنٹ بات اس نے کی, اس نے کہا کہ جی بھارتی فضائیہ کو مودی حکومت کی جانب سے سخت سیاسی ہدایات دی گئی تھی. غور سے سنیے گا دوبارہ, اس نے کہا کہ بھارتی فضائیہ کو مودی حکومت کی جانب سے سخت ہدایات دی گئی تھی کہ پاکستانی فوجی تنصیبات یا ایئر ڈیفنس سسٹم کو نشانہ نہیں بنانا. آپ نے ان کو نشانہ نہیں بنانا. حکومت کی جانب سے لگائی گئی اس خود ساختہ پابندی کا مقصد جوہری ماحول میں کسی بڑے تنازع کو روکنا تھا. اب میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ یہ کہنا کیا چاہ رہا ہے. اس نے کہا کہ جی پاکستان آرمی کی جو انسٹالیشنز تھی یا جو چھاونیاں تھیں یا جو کیمپس تھے یا ان کے جو ڈیفنس ایسٹس تھے, ان کو جو ہے وہ ٹارگٹ نہیں کرنا. ہمیں پیچھے سے جو ہے وہ ہدایات آئی ہوئی تھی کہ ان کو جو ہے وہ آپ لوگوں نے ٹارگٹ نہیں کرنا, کیونکہ پاکستان ایک نیوکلیر ملک ہے اور جنگ جو ہے وہ بہت بڑے سکیل پہ کہیں نہ کھل جائے. تو اور یہ جو آپریشن سندور ہے اس کے آغاز کا جو حصہ تھا یہ اس کی بات کر رہا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ انسٹرکشنز آئی ہوئی تھی کہ آپ لوگوں نے وہاں پر حملہ نہیں کرنا. اس کے بعد ہوا کیا کہ اس کے بعد انڈیا میں طوفان آ گیا. کانگریس نے جو ہے وہ مودی کا جینا حرام کر دیا کہ آپ نے یہ اسٹریٹجی بنائی ہوئی تھی, یہ حال ہے آپ کی, اس طرح سے آپ نے جنگ لڑنی تھی, یہ کس قسم کی جنگ ہے کہ آپ نے اپنے فوجیوں کو جو ہے وہ روکا ہوا تھا کہ آپ نے جو ہے وہ وہاں پر حملہ نہیں کرنا, مطلب اس طرح سے کون جنگ لڑتا ہے. اس کے بعد ہوا کیا کہ ANI کے اوپر ایک پوڈ کاسٹ ہوتا ہے پرشانت کشور کا. یہ پرشانت کشور میں آپ کو بتا دیتا ہوں یہ سوراج پارٹی کے بانی ہیں اور بہار کے الیکشنز ہونے والے, تو اس سلسلے میں ANI نے جو ہے وہ ان کو بلایا ہوا تھا. اب وہ بھی جو ہے وہ اس کے اوپر کمنٹ کرتے ہیں, آپریشن سندور کے اوپر اپنا انالیسس دیتے ہیں. اس حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ اگر پاکستان پر آپریشن سندور کی وجہ سے دباؤ تھا اور پاکستان کی طرف سے سیز فائر کے لیے کہا جا رہا تھا تو انڈیا نے کیوں سیز فائر کیا. میرا خیال ہے بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے. جو جھوٹ وہاں پر یہ بولا گیا ہے کہ پاکستان کی طرف سے جو ہے وہ دباؤ تھا کہ سیز فائر جو ہے وہ کیا جائے, تو آپ لوگوں نے سیز فائر کیا ہی کیوں؟ آپ لوگ سیز فائر نہ کرتے. یہ جھوٹ کو بھی اگر مان لیں, مطلب یہ جھوٹ ہی ہے کہ پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ سیز فائر کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ پاکستان کی جانب سے دباؤ تھا, یہ جھوٹ ہے. لیکن اس جھوٹ کو بھی اگر مان لیا جائے تو پھر بھی آپ لوگوں نے سیز فائر کیوں کیا؟ آگے کہتے ہیں کہ ٹرمپ اپنی ڈفری بجا رہے ہیں کہ سیز فائر ہم نے کرایا. اگر پاکستان درخواست کر رہا تھا تو مودی سرکار نے سیز فائر کیا کیوں؟ کہا جا رہا تھا کہ آپریشن سندور کا مقصد اسلام آباد پر قبضہ کرنا ہے اور بلوچستان کو آزاد کروانا ہے. اگر پاکستانی کشمیر کو واپس لینا تھا تو سیز فائر کیوں کیا؟ آگے کہتے ہیں کہ مودی سرکار بتا دیتی کہ ہم جنگ شروع کریں گے اور اگر آگے سے نیوکلیر کی دھمکی آئی تو ہم سیز فائر کر لیں گے. اس نے کہا کہ پاکستان آپریشن سندور کے بعد تو نیوکلیر اسٹیٹ نہیں بنا, جس طرح سیز فائر ہوا اس کا سیاسی طور پر BJP کو نقصان ہوگا. تو ہر کوئی جو ہے وہ اپنا اپنا چھتر اتار کر جو ہے وہ مودی کو مار رہا ہے. مطلب اتنی بےزتی کی جا رہی ہے. اور سونے پہ سہاگا وہاں پر ایک مودی کو کرٹیسائز اس بات پہ بھی کیا جا رہا ہے کہ اتنا عرصہ ہو گیا کہ آپ نے جوائنٹ پارلیمنٹ کا جو ہے وہ سیشن نہیں بلایا, آپ کسی پریس کانفرنس کے اندر نہیں جا رہے, آپ لوگوں کے سوالوں کے جواب نہیں دے رہے. لوگوں کے پاس بہت سارے سوال ہیں, آ کر جواب تو دیں. آپ چھپتے پھر رہے ہیں, آپ نظر ہی نہیں آ رہے. آپ سے اگر کوئی سوال کیا جائے تو آپ جو ہے وہ بات کو گھما دیتے ہیں, گول مول کر دیتے ہیں اور آپ کا میڈیا جو ہے وہ اس کو کور کرنے پہ لگ جاتا ہے. اور وہ گودی میڈیا کا تو اور کوئی کام بھی نہیں ہے. تو ہر طرح سے جو ہے وہ مودی کو وہاں پر کرٹیسائز کیا جا رہا ہے اور جو ہر کوئی جو ہے وہ اپنی طرح سے آ کر جو ہے وہ مودی کے منہ پہ چپیڑ لگا رہا ہے. خیر یہ جناب اب تک کی ڈیولپمنٹس تھی. اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے. اللہ نے کی بات. اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دیکھتے رہیے PSPKG نیوز.